बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सऊदी इन्फो और मैं हूं मोहम्मद कबीर। सरफराज अहमद साहब ने रिक्वेस्ट की थी कि गुरफ़ा तजारिया का जो वर्ड फॉर्मेट है उसके बारे में बताएं कि गुरफ़ा तजारिया कैसे करवाते हैं। तो जब मैं आपको वर्ड फॉर्मेट के बारे में बता रहा हूं तो गुरफ़ा तजारिया के बारे में कोशिश करूंगा कि जितनी भी मालूमात हैं साथ साथ वो शेयर करता जाऊं ताकि आपको बाकी चीज़ें भी समझ आ सकें। सबसे पहला जो काम है, आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है मूफा की वेबसाइट पर। जिसके लिए भी आप अप्लाई कर रहे हैं उसका वीज़ा अप्लाई करेंगे। वीज़ा अप्लाई करने के बाद जब आप अपनी रिक्वेस्ट सबमिट कर देते हैं तो आपके पास एक PDF फॉर्मेट आ जाता है, PDF की एक फ़ाइल आ जाती है जिसे आप अपने पास सेव कर लेते हैं। उसके बाद जो मरहला होता है वो होता है गुरफ़ा तजारिया का। अब गुरफ़ा तजारिया कैसे होता है, ये तो काम है कंपनी का या कफील का, वो गुरफ़ा तजारिया करवाते हैं। तो गुरफ़ा तजारिया का जो तरीका वो ये है कि ऑनलाइन गुरफ़ा तजारिया होता है। आप अपना फॉर्म जो है कंपनी को भेज देते हैं या कफील को दे देते हैं और वो उसका ऑनलाइन गुरफ़ा तजारिया करवाते हैं। ऑनलाइन गुरफ़ा तजारिया करवाने के लिए आपका ना तो पेपर जाता है और ना ही वो PDF की फाइल पर गुरफ़ा तजारिया होता है, बल्कि वहाँ पर वर्ड फॉर्मेट में एक फ़ाइल अपलोड होती है। जिस तरह आप स्क्रीन पर ये देख रहे हैं इसी तरह की फ़ाइल होती है। ये वर्ड की मैंने फ़ाइल आपके सामने ओपन की हुई है। इसके बारे में मैं आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दूंगा कि इसको आपने कैसे फिल करना है और इसका तरीका क्या है। PDF की फॉर्मेट बिल्कुल भी अपलोड नहीं होता, गुरफ़ा तजारिया की वेबसाइट पे रिजेक्ट हो जाएगा। वर्ड के फॉर्मेट में आपको उसके लिए अपना अपलोड करना पड़ेगा। तो कुछ लोगों के गुरफ़ा तजारिया के हवाले से ये सवाल होता है कि हमारा गुरफ़ा तजारिया नहीं होता क्योंकि उनका कफील जो गुरफ़ा तजारिया कफील का जो है वो रजिस्टर्ड नहीं है, ऑनलाइन नहीं है। तो अगर तो गुरफ़ा तजारिया आपके कफील का या कंपनी का तो सॉरी होता है, कफील जो छोटे कफील है उनका नहीं है, रजिस्टर्ड नहीं है, तो कफील जाता है गुरफ़ा तजारिया के मकतब में, वहाँ पर जाकर गुरफ़ा तजारिया हो जाता है। 35 से 40 रियाल उसकी फ़ीस है, हो जाता है। लेकिन वो सबसे पहले तो वो ये कह देते हैं कि गुरफ़ा तजारिया जाएं और ऑनलाइन करें। लेकिन अगर आपका कफील या मंदूब इस काबिल है कि वो उनको इस बात पर राज़ी कर लेता है तो मान जाते हैं, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, गुरफ़ा तजारिया हो जाता है, वो कर देते हैं, इतना ज़्यादा मसला नहीं होता। जब गुरफ़ा तजारिया हो जाता है तो फिर उसके बाद आप अपना जो रिक्वेस्ट होती है आपकी यहाँ पर तलब आपको जो नज़र आ रही है, जब आपने अप्लाई किया था तो ये वाली तलब आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं कि आपका स्टेटस क्या है, गुरफ़ा तजारिया हो गया नहीं होगा, वीज़ा निकला नहीं निकला। तो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि अप्लाई कैसे करते हैं वीज़ा के लिए, और उसके बाद अपना गुरफ़ा तजारिया कैसे चेक करते हैं, उसके बाद आपका वीज़ा निकला है या नहीं निकला उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर जाकर देख लीजिएगा। तो ये वर्ड की फॉर्मेट भी मैं आपको दे दूंगा। तो सबसे पहले इस पर बात कर लेते हैं वर्ड की फॉर्मेट पर कि ये जिस तरह मैं आपको जो फॉर्म दूंगा उसमें ये वाली चीज़ एज इट इज़ रहनी है, इसमें आपने किसी किस्म की कोई चेंजिंग नहीं करनी। इस तरह बयानात अल तलब है, इस पर कोई चेंज नहीं करनी। तलब ज़ियारा आइलिया है, इस पर कोई चेंजिंग नहीं करनी। यहाँ पर आपने ये वाला जो आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर बारकोड है, इसको आपने कॉपी करना है, अपनी PDF की फाइल से कॉपी करना है। तो कॉपी आपने इसको कैसे करना है, सिंपल आपने यहाँ पर प्रिंट स्क्रीन का बटन दबाना है और इसको आपने यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, और सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ से आपने इसको कॉपी कर लेना है, यानी अपनी PDF की फाइल से कॉपी करके और यहाँ पर आपने इसको पेस्ट कर लेना है। एक तो काम ये हो गया। अब ये स्क्रीनशॉट कैसे लेना है, स्क्रीनशॉट के लिए आपको यहाँ पर ये से ऑप्शन नज़र आ रहा है स्क्रीनशॉट का। तो स्क्रीनशॉट गूगल में आप जाएं, वहाँ पर आप सर्च करें स्क्रीन शॉर्टनर आपको वहाँ पे मिलेगा। तो आप कोई भी स्क्रीन शॉर्टनर यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको स्क्रीन शॉर्टनर का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकेंगे। जो ही आप स्क्रीन शॉट का बटन दबाएंगे तो आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगी और आप इसको कॉपी करके अपनी PDF से यहाँ पर आपने पेस्ट कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है आपके पास रकम तलब है, जो सेम रकम यहाँ पर है, ये नंबर है, ये वाला यहाँ पर आपने पेस्ट करना है। PDF से कॉपी करते जाएं और इस यहाँ पर आप इसको पेस्ट करते जाएं। इस तरह तारीख तलब है, यहाँ वाली ये वाली तारीख, आपने ये वाली तारीख है और ये वाली तारीख है, दोनों सेम होनी चाहिए। PDF से आपने वहाँ से लेके इसको चाहे टाइप कर लें, मैं आपको इसी तरह दे दूंगा फॉर्मेट। आप यहाँ पर एडिटिंग भी कर सकते हैं, आप यहाँ पर इसको कोई भी डेट आप चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद है इसम है, जिसने अप्लाई किया है, आपने यहाँ पर अपना नाम लिखना है, पूरा नाम लिखना है। जिस तरह यहाँ पर नाम लिखा हुआ है नदीम अली मोहम्मद अमीर, इसी तरह आपने अपना पूरा नाम लिख देना है। अलजिनसिया, आपकी नेशनैलिटी क्या है, यहाँ पर पाकिस्तान है। उसके बाद आपका अलमैना है, आपका महीना क्या है, यहाँ पर आपने टाइप कर देना है। रकम जवाल आपका यहाँ पर मोबाइल नंबर 00966 के साथ
موبائل نمبر آپ نے یہاں پر انٹر کرنا ہے۔ اس کے بعد ہے العنوان، آپ کا عنوان، آپ کا کفیل یا کمپنی کس شہر سے ہیں۔ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، لوگ غلط کر دیتے ہیں، یہاں پر غلطی ہو جاتی ہے لوگوں سے اور پھر آپ کا غرفہ تجاریہ بھی نہیں ہوتا۔ اگر غرفہ تجاریہ ہو بھی جاتا ہے تو آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو جاتا ہے۔ ضروری ہے کہ آپ کا جو العنوان یہاں پر لکھا ہوا ہے وہ آپ کی کمپنی یا کفیل جہاں کا ہے، جہاں پر آپ کی کمپنی رجسٹرڈ ہے، یہاں پر آپ کا کفیل رجسٹرڈ ہے، ریاض میں ہے، جدہ میں ہے، دمام میں ہے، کسی بھی شہر میں ہے۔ آپ چاہے کسی اور شہر میں بیٹھے ہوئے ہیں، کام کر رہے ہیں کسی اور پروجیکٹ پر، لیکن آپ کا نام یہاں پر جو الریاض لکھا ہوا ہے آپ کی کمپنی کفیل کا جو بھی رجسٹرڈ جس شہر میں ہے وہ لکھا جائے گا۔ اس کے بعد صندوق برید آپ لکھ سکتے ہیں یہاں پر، یہ آپ شارٹ سے یہاں پر دے دیں، زیادہ اس کی ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جس طرح آپ اپلائی کرتے ہیں وہی والا سیم آپ نے یہاں پر دے دینا ہے۔ اس کے بعد ہے آپ کی تاریخ الانتہا ہے، تاریخ انتہا، آپ کے اقامے کی تاریخ انتہا کیا ہے، جو آپ نے وہاں پر انٹر کی تھی آپ کے سامنے آئے گی، آپ یہاں پر دے سکیں گے۔ اس کے بعد ہے رقم السجل، یعنی آپ کا اقامہ نمبر کیا ہے۔ جو اپلائی کرنے والا بندہ ہے جس نے اپلائی کیا اپنی فیملی کے لیے، وہ اپنا اقامہ نمبر یہاں پر ٹائپ کرے گا۔ اور اس کے بعد ہے رقم سجل العمل، آپ کا رقم سجل جو ہے وہ کیا ہے، آپ کی کمپنی کفیل کا جو بھی رقم سجل ہے وہ آپ کے پاسپورٹ پر بھی لکھا ہوتا ہے، یعنی جو اپلائی کرنے والا بندہ ہے جو اپنی فیملی کے لیے اپلائی کر رہا ہے اس کے پاسپورٹ پر بھی لکھا ہوتا ہے، ٹاپ کارنر پہ، رائٹ کارنر پہ جہاں پر ویزا لگا ہوتا ہے وہاں پر نمبر لکھا ہوتا ہے، یا پھر آپ اپنے افسر سے جا کر رقم سجل حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کا شرکہ ہے، آپ کی کمپنی ہے، آپ کفیل ہے، جس نام سے بھی رجسٹرڈ ہے اپنے شرکے کا نام یہاں پر دے دینا ہے، یا آپ نے اپنے کفیل کا جو بھی مصصہ ہے وہاں پر نام دے دینا ہے۔ اس کے بعد ہے الغرض من الزیارہ، آپ نے یہاں پر زیارہ عائلیہ ہی رہنے دینا ہے، اس کو آپ نے چینج نہیں کرنا۔ اس کے بعد ہے یہ بیانات المطلوبین، یہاں پہ ہے رقم جواز السفر، آپ کا جو پاسپورٹ ہے، جو وزٹر ہے جس نے ویزا لینا ہے، ویزا پر آنا ہے، آپ کی فیملی ہے، اس کا یہاں پر پاسپورٹ نمبر آپ نے ٹائپ کرنا ہے۔ اسم المطلوب، جو بھی آپ نے اپلائی کیا ہے نام، وہ نام یہاں پر آپ نے پورا لکھنا ہے، جس طرح یہاں پر فاطمہ نور لکھا ہوا ہے۔ اسی طرح الجنسیہ، آپ کی جنسیہ کیا ہے، نیشنلٹی کیا ہے، یہاں پر پاکستان ہے۔ اس کے بعد الدیانہ، دین کیا ہے، مذہب کیا ہے، یہاں پر لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد عمر کتنی ہے وزٹر کی، یہاں پر لکھ دی ہے۔ اس کے بعد ہے العلاقہ المہنہ، آپ کا اس سے رشتہ کیا ہے، جو بندہ اپلائی کر رہا ہے اپنی فیملی کے لیے، اس کی امی ہے، اس کی بیوی ہے، اس کا بچہ ہے، تو یہاں پر لکھ دیا جائے گا۔ اس کے بعد ہے جوہت القدوم، آپ نے سفر کہاں سے کرنا ہے، کون سے شہر سے آپ نے، پاکستان سے، انڈیا سے، آپ کا جو مین شہر ہے وہاں سے کہاں سے سفر کرنا ہے، آپ نے ویزا پروسیس کہاں سے کروانا ہے، تو یہاں پر اپلائی کرتے وقت بھی آپ یہ والا آپشن آپ کے پاس ہوتا ہے، وہاں پر آپ سلیکٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد جنس کیا ہے، فیمیل ہے، میل ہے، آپ نے یہاں پر لکھ دینا ہے۔ اور آپ یہاں پر اپلائی کون سا ویزا کر رہے ہیں، آپ اپلائی کر رہی ہیں 1 سال والا، تو آپ یہاں پر لکھیں گے 365 یعنی 365 ڈیز۔ اگر آپ سنگل انٹری والا کر رہی ہیں تو یہاں پر آپ 90 ڈیز کر دیں گے، کیونکہ پہلے ہوتا تھا 180 ڈیز کا، ابھی تو وہ ختم ہو چکا ہے۔ تو آپ یہاں پر جو اپلائی جس وقت آپ نے کیا وہاں پر 2 آپشن آپ کے سامنے آتے ہیں، ایک ہوتا ہے عدد مرات الدخول، یعنی آپ کا سنگل انٹری ہے یا ملٹیپل ہے، تو یہاں پر آپ نے ملٹیپل لکھنا ہے۔ اگر سنگل انٹری ہے تو آپ نے سنگل لکھنا ہے، اس کے ساتھ جو آپ نے آپشن سلیکٹ کیا تھا اپلائی کرتے ہوئے جتنے دن یہاں پر لکھ دینے ہیں۔ مدت الاقامہ بالیوم، چاہے سنگل انٹری ہے چاہے ملٹیپل ہے، تو آپ یہاں پر اس کو 90 لکھیں گے، لیکن جو سنگل انٹری والے ہیں ابھی جن کا ویزے آ رہے ہیں 30 دن کے، تو یہاں پر آپ نے اس کو لکھ دینا ہے 30 دن۔ تو اس کے بعد یہ والی چیزیں ایز اٹ از رہنی ہے، اس میں کسی قسم کی کچھ چینجنگ نہیں کرنی، آپ نے اس کو ایسے ہی رہنے دینا ہے۔ طلب الزیارہ ہے، الاسم ہے، آپ جو اپلائی جو بندہ کر رہا ہے اس کا نام آپ یہاں پر لکھ دیں، یعنی آپ کا نام، آپ اپلائی کر رہے ہیں اپنی فیملی کے لیے، یہاں پر اس کے لیے چاہیے اس کا توقیع ہے یعنی سگنیچر چاہیے، اور جو تاریخ ہے، تو اس کا آسان سا طریقہ یہ ہے کہ اسی صاف پیپر پر آپ پیپر پر سائن کریں اور تاریخ لکھیں اور اس کے بعد نام لکھیں، تو وہاں سے آپ نے اس کو سکین کرنا ہے یا اس کی فوٹو بنانی ہے اچھی طریقے سے جو کلیئر ہو، تو اس کا پھر آپ نے اسکرین شاٹ لے لینا ہے، اسکرین شاٹ لے کے یہاں پر پیسٹ کر دیں تو یہ کام آپ کا ہو جائے گا۔ اس کے بعد کفیل کا کام ہے
وہ آپ کا غرفہ تجاریہ آن لائن کرواتا ہے، غرفہ تجاریہ کے مکتب میں جاتا ہے، جیسے بھی ہوتا ہے۔ اس کے بعد جتنے بھی سٹیٹس آپ نے چیک کرنے ہیں، غرفہ تجاریہ کا سٹیٹس آپ نے چیک کرنا ہے، ویزا اپلائی کرنے کا طریقہ کیا ہے، ویزا نکلا ہے یا نہیں آپ کا، اس کا طریقہ کیا ہے، آپ نے اعتماد سے اپائنٹمنٹ لینی ہے، اس کا طریقہ کیا ہے، اعتماد میں آپ کا ویزا سٹیمپ ہوا یا نہیں ہوا، اس کا طریقہ کیا ہے، ساری چیزیں کی ساری ویڈیوز کے لنک میں کوشش کروں گا کہ ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ کسی بھی قسم کا آپ کو کوئی مسئلہ ہو تو ویڈیو دیکھ کے آپ اس کا حل نکال سکتے ہیں۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔